अस्सलाम वालेकुम दोस्तों प्यारो, मैं कच्चे से शाहिद लुंड बलोच का छोटा भाई। आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल कच्चे से शाहिद लुंड बलोच। दोस्तों मैं एक आप टिकटॉकरों के लिए एक अहम बात लेकर आज आया हूँ, वो भी अपने छोटे यूज़र भाइयों के लिए जो वायरल नहीं होते हैं, जिनको टिकटॉक से पैसे वगैरह नहीं मिलते हैं, कोई भी यानी कि उसका काम सीधा नहीं हो रहा है। तो मैं आप दोस्तों को ये बता दूं कि सबसे पहले आपने ये टिकटॉक अकाउंट यूज़ करते हो तो अगर इनका कोई बात नहीं, आप यूज़ करते हो, चाहे 10 लाख फॉलोवर भी आपका हो जाए, 1 मिलियन फॉलोवर हो जाए, इससे आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप वायरल होना चाहते हैं तो किसी यानी पैसे वगैरह कमाना नहीं चाहते, लाइव में टिकटॉक में आना नहीं चाहते, मैच लगाना नहीं चाहते, तो फिर आप ये टिकटॉक आईडी यूज़ कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि उससे हमें पैसे भी मिले, अर्निंग भी हो, यानी हम दोस्तों के साथ लाइव भी आ सके, दोस्तों के साथ टिकटॉक के अंदर मैच भी खेल सके। दोस्तों को बता दूं, कुछ दोस्त जो सादा टिकटॉक यूज़ करते हैं उनको समझ नहीं है कि लाइव क्या है, मैच क्या है। दोस्तों आप अगर ये कोई दूसरा टिकटॉक है उसके अंदर हम लाइव भी आ सकते हैं, जैसे कि हम फेसबुक पर लाइव आ सकते हैं ना काफ़ी, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में जो ज़्यादा तौर इस्तेमाल होता है फेसबुक। फेसबुक में जैसे दोस्तों हम लाइव आते हैं ना, टिकटॉक में भी ऐसे हम लाइव आ सकते हैं। हम लाइव आते हैं, जिनकी यूके का अकाउंट बना है वो हमें लाइव में देख सकते हैं। बाकी आप भाई जिनकी सादे अकाउंट है, यूके की नहीं है, वो आप प्यारे हमें नहीं देख सकते लाइव में। लाइव में भी आते हैं दोस्तों, वहाँ पर एक यानी 4-5 मिनट का मैच खेल लगाया जाता है। तो उस मैच के अंदर आप जीते या वो जीते, आपको उस मैच के अंदर दोस्त प्यारे गिफ्टिंग करेंगे, उससे आपको पैसे मिलेंगे। और आप 1 मिनट से ऊपर वीडियो डालेंगे उसमें यूके के अकाउंट में, उससे भी आपको पैसे मिलेंगे। तो अब बात करते हैं शुरू। सबसे पहले दोस्तों आपको राब्ता करना पड़ेगा किसी बड़े टिकटॉकर से। अगर आप उससे राब्ता नहीं करना चाहते तो मैं आपको बता दूं कि कैसे यूके का अकाउंट बनाया जाता है। आप सबसे पहले एक जीमेल तैयार करोगे। एक पढ़िए आदमी के पास आपसे जीमेल तैयार नहीं होगा। आप किसी पढ़िए आदमी के पास जाओगे, उसको बोलोगे कि हमें एक जीमेल तैयार कर दो। जैसे वो आपको जीमेल तैयार कर देगा, आप ये टिकटॉक काट के तो दूसरा जो टिकटॉक नया है वो आप जीमेल के ज़रिए बनाओगे। जीमेल के ज़रिए कैसे बनाओगे, उसको बोलो कि कंट्री है ना, जो कंट्री का मतलब दोस्तों ये जो हमारा पाकिस्तान आता है, हम पाकिस्तान के लिए यूज़ कर लेते हैं टिकटॉक। पाकिस्तान का कंट्री नहीं यूज़ करना है, कंट्री आपने यूज़ करना है यूके की। यूके की कंट्री आप यानी कि यूके का कंट्री लगा लोगे, उसके बाद अपना खुद टिकटॉक अकाउंट जीमेल के ज़रिए आप तैयार कर सकते हो। जब तैयार हो जाएगा तो उस पर आपको मेहनत करना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये आप गाने वाले वीडियो यानी ये वीडियो आप उसमें नहीं डाल सकते, क्योंकि उससे आपको पैसे वगैरह नहीं मिलेंगे, आप वायरल भी इतने नहीं होंगे। जब तक आप अपने मुंह से बोलेंगे नहीं या कैमरे के सामने आप नहीं आओगे, तब तक आप ये बात जहन में लो, आप वायरल भी नहीं हो सकते, आपको कोई पैसे भी उससे नहीं मिलेंगे। काफ़ी दोस्त प्यारे पैसे कमा रहे हैं, तो मैंने सोचा मैं अपने फ़ैनों को बता दूँ। फ़ैन सब तो मेहनत करते हैं लेकिन उनका कमाई अर्निंग नहीं होता है भाई। आप उसके अंदर 1 मिनट से ज़्यादा ऊपर वीडियो डालोगे, 10,000 आपके फॉलोअर पूरा होना चाहिए, 1 लाख व्यूज़ 1 महीने के अंदर। व्यूज़ मतलब कोई कुछ दोस्त हमारे जो बलोच है, सराइकी है, जो भी है भाई, हम जैसे कोई पढ़े नहीं है तो उनको समझ नहीं कि व्यूज़ क्या होता है। भाई जो व्यूज़ होते हैं ना, तो व्यूज़ इसी को बोला जाता है जो हमारे वीडियो को देखें, लाइक वगैरह ना, सिर्फ हमारे वीडियो को देखें, यानी 100 आदमी देखता है, 200 देखता है, इस तरीके से 1 लाख व्यूज़ आपको 1 महीने के अंदर पूरे करना होंगे। 10,000 फॉलोअर आपको पूरे करने होंगे, तब जाकर आपकी टिकटॉक अकाउंट मोनेटाइज भी होगा। जैसे ही मोनेटाइज होगा तो उसको उस मोनेटाइज की आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि आप 1 मिनट से ऊपर वीडियो डालोगे तो उसके अंदर आपको कमाई भी होगी। जब हमारे वीडियो कोई बाहर मुल्क में चला जाए तो उससे आपको ज़्यादा दोस्तों पैसे मिल सकते हैं। जब पाकिस्तान में हमारा वीडियो यानी वायरल हो जाए, उस पे आपको थोड़ा मिलेंगे, जब बाहर मुल्क में जाएगा तो
اس سے آپ کو زیادہ پیسے ملے گے۔ اگر آپ کو طریقہ کار سمجھ میں دوستوں آ گیا تو بہترین ہے، اگر سمجھ میں نہیں آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کے اندر اردو میں کچے سے شاہد لونڈ بلوچ اردو میں آپ سرچ لگاؤ گے، وہاں پر ہمیں کمنٹ کرو گے اس ویڈیو کے اندر۔ اگر کسی دوست کو سمجھ نہ آئے، کوئی پڑھیا لکھیا آدمی نہ ملے جی میل وغیرہ تیار کرنے کے لیے، ٹک ٹاک تیار کرنے کے لیے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں دوستوں آپ کی ٹک ٹاک اکاؤنٹ نہیں لوں گا، کچھ دوست سمجھے کہ یہ ٹک ٹاک ہمارا جو ہے وہ ہینگ کر لیں گے۔ آپ ہم سے ویڈیو کال کے ذریعے بات کریں، ہم آپ کو ویڈیو کال کے اندر ہی تمہارے موبائل میں بتائیں گے کہ کیسے تیار ہوگا کیسے نہیں، میں آپ کو مکمل طریقہ کار سمجھا دوں گا۔ دوسرا بات یہ ہے کہ میں ایک بات بھول گیا، آپ کو نمبر ہونا چاہیے، وہ بھی کسی باہر ملک کا، یعنی دبئی کا ہو، سعودی کا ہو، جہاں کا بھی ہو، ایک باہر ملک کا آپ کو نمبر لینا پڑے گا، کیونکہ اس سے آپ لائف آ سکتے ہو۔ اگر آپ کے پاس نمبر باہر ملک کا، غیر ملک کا نمبر نہیں ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر کے، میرے پاس یعنی باہر ملک کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ موجود ہے، اسی ٹک ٹاک کے ذریعے میں آپ کو انشاءاللہ وہ اس کی لنک دوں گا واٹس ایپ میں، آپ اس سے جوائن کر سکتے ہو، اس سے لائف آ سکتے ہو۔ باقی آپ پیاروں کو تو انشاءاللہ امید ہے سمجھ آ گیا ہوگا، جس بھائی کو بھی سمجھ نہیں آیا تو وہ ہم سے رابطہ کر لے۔ باقی میں نے دوستوں کوئی جھوٹ نہیں بولا، کسی بھی آپ ٹک ٹاکر سے بڑے سے پوچھو گے وہ بھی آپ کو یہی بتائے گا کہ یو کے کا اکاؤنٹ ہونا چاہیے، اس میں 10,000 فالوور ہونا چاہیے، 1 لاکھ ویوز ہونا چاہیے، وہ بھی 1 مہینے کے اندر 1 منٹ سے اوپر ویڈیو ڈالنا ہوگا، تب جا کر آپ کو پیسے ملے گا۔ کوئی جھوٹ نہیں ہے، اگر کوئی ثابت کر دے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں پھر دوستو آپ ہم سے شکایت کرو۔ ایسے آپ دوست پیارے ٹک ٹاک یوز کر کر کے خود پریشان ہو رہے ہو، کافی دوست پیارے ہم سے رابطہ کر رہے ہیں کہ آپ خالد بھائی ہمارا جو سپورٹ کر دے، مہربانی کر کے، ہمارا ٹک ٹاک وائرل نہیں ہو رہا ہے۔ بھائی میں تو سپورٹ کر دوں گا، کوئی بات نہیں، میں تو ایک ویڈیو آپ دوستوں کے لیے بنا کے یعنی اپنے اکاؤنٹ پر لگا دوں گا کہ اس بھائی کو لائک کرو، فالو کرو۔ اس سے آپ کو لائک کریں گے، فالو کریں گے، چاہے آپ کے 10 لاکھ فالوور بھی ہو جائے تب بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے، 1 روپیہ کا بھی آپ کو فائدہ نہیں ملے گا، یہ پیکج بھی آپ کی مفت میں جا رہا ہے۔ آپ اگر یو کے کی اکاؤنٹ تیار کر لو، میں نے بات زیادہ دوستوں لمبی کر دی، آپ اگر یو کے کی اکاؤنٹ تیار کر لو گے تو 1 مہینے کے اندر 10,000 فالوور، 1 لاکھ ویوز اگر اس میں ہو جائیں گے تو آئی ڈی آپ کی مونوٹائز ہو جائے گی۔ مونوٹائز کرنے کا طریقہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ بھیج دوں گا۔ اگر کسی دوست کو سمجھ نہ آئے تو اس پر میں ایک ویڈیو خود بناؤں گا کہ کیسے یعنی کہ یو کے کا اکاؤنٹ تیار ہوتا ہے، کیسے نہیں ہوتا ہے۔ تو مزید آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہے، انشاءاللہ آپ کو دوستو ہم وائرل کر کے ہی چھوڑیں گے چھوٹے یوزروں کو جو ہمیں بار بار بولتے ہیں کہ خالد بھائی آپ ہمارے لیے ایک ویڈیو بنا دے، دوستوں کو بول دے۔ اگر آپ یو کے کی اکاؤنٹ بنا دو گے تو انشاءاللہ میں سب دوستوں کو، اپنے فینوں کو آپ کے آئی ڈی کا لنک دوں گا، آپ کے آئی ڈی کا اسکرین شاٹ دوں گا۔ آپ کو انشاءاللہ امید ہے دوست پیارے سبسکرائب کریں گے، آپ کو فالو کریں گے، لائک کریں گے، آپ کی 1 مہینے کے اندر انشاءاللہ 10,000 فالوور بھی کمپلیٹ ہو جائیں گے تو 1 لاکھ ویوز بھی۔ باقی دوستو آپ ہمارے ساتھ یوٹیوب چینل کے اندر جڑے رہنا۔ کچے سے شاہد لونڈ بلوچ اردو میں دوستو، پاکستان زندہ باد۔